कहिड़ियूं अजीब शख़्सियात आहिनि जेके कुसी रहियूं आहिनि, शहीद थी रहियूं आहिनि, पोइ बि इत्मीनान में आहिनि, पोइ बि सब्र इख़्तियार करे रहियूं आहिनि, पोइ बि ख़ुदा खे सजदे शुक्र अदा करे रहियूं आहिनि। उहो इमाम हुसैन जंहिंखे असां ही पूरा प्रोग्राम तव्हां शुरू खां वठी ॾिठा हूंदा यकीनन, असां उन्हनि जा फ़ज़ाइल बयानु कया आहिनि, उन्हनि जो हज़ूर अकरम सां रिश्तो, उहो इमाम हुसैन जेको फितरत खे परता करे, उहो इमाम हुसैन उनजी करीमी, उहे अहले बैत जिन जी करीमी, उनजी सखावत के अल्लाह साईं क़ुरान शरीफ़ में ॻाए, उन्हनि जी सना करे, उन्हनि जी सूरत दहर में उन्हनि जी सखावत खे ॻाए अल्लाह साईं ॿुधायो सॼी दुनिया खे थी केतिरा सख़ी ऐं करीम आहिनि। मोबाइलो ॾिठोसीं त ख़बर पई त इमाम हुसैन अहले बैत सॼी काइनात खां मुख़्तलिफ़ ऐं अलॻि आहिनि। उहो दुनिया खे अता कंदड़ हज़रत अली अलैहिस्सलाम जो असां मिसाल ॾिसूं त हालत रुकू में बि मुंडी ख़ैरात कनि पिया। जेको माण्हू हिननि जे दर ते अचे पियो उहो साइल मोटी न पियो वञे, ख़ाली न पियो वञे, उन्हनि खे अता करण वारो दर, उन्हनि खे अता करण वारो, सॼी दुनिया खे अता करण वारो ही घर, जिथे जिब्रील अमीन बि अचनि था, आसमान जा जेके फ़रिश्ता आहिनि उहे बि उते अचनि था, अहिड़ो घर। ऐं इते अॼु जेको ॾींहुं आहे 61 हिजरी करबला में, अॼु ना इमामनि वटि पाणी आहे, ना कुझु खाइण जे लाइ आहे। इहे सभु शहादतूं ॿारनि जे अखियुनि जे साम्हूं थी रहियूं आहिनि। इहे मासूम ॿार पंहिंजे वॾनि खे कुसंदे ॾिसी रहिया आहिनि। आउं पुछणु चाहींदसि, अल्लामा साहब असां सां गॾु आहिनि, क्या वो अता करने वाली ज़ात, वो अहले बैत, वो शहनशाही, और यहाँ पे भूख, अफलास, असीरी और प्यास, इसको कैसे बयान करेंगे? यूं ही तो कोई तर्के सुकूनत नहीं करता, हिजरत वही करता है जो बैत नहीं करता। वाह वाह, सुभान अल्लाह। इमाम हुसैन एक आलमी रहनुमा, एक खुदावंद आलम की जानिब से खलीफा इलाही बना के इस कायनात के लिए नूर बांटने आए थे। और इमाम आग से बचाने के लिए आता है। इमाम के बारे में रसूलुल्लाह फरमाते हैं, इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफ़ीनतुन निजात, हुसैन निजात की कश्ती है। फिर फरमाते हैं, हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ, हुसैन का गोश्त मेरा गोश्त है, हुसैन का खून मेरा खून है। लेकिन ये क्या मौका आ गया कि वही मुसलमान इमाम हुसैन को शहीद करने के दर पे हैं। मसला अल्लाह और रसूल का नहीं था, मसला विलायतों का था। वहाँ विलायत तागूत थी, यहाँ विलायत अहले बैत थी। और जब भी विलायत तागूत विलायत अहले बैत के सामने आती है, और करबला के अंदर देखा गया कि जैसे जैसे मेरे मौला शहादतें दे रहे थे, रुख पुरनूर मज़ीद नूर से रोशन होता जा रहा था। यानी क्योंकि मुत्तसिल थे खुदा के साथ, अपना सब कुछ खुदा के रास्ते में देकर इमाम का चेहरा मज़ीद पुरनूर हो रहा था। और इमाम जाफ़र सादिक फरमाते हैं, ज़ारत वारिसा में आप सब जानते होंगे कि कहते हैं, अस्सलामु अलैका या वारिस आदम सिफ़तिल्लाह, अस्सलामु अलैका या नूह नबी अल्लाह। यानी जितने अम्बिया की मेहनत नहीं थी, उनको अगर पाए तकमील तक पहुँचाया तो वो इमाम हुसैन की ज़ात है। और आप देखें, हर इम्तिहान का औज करबला में है। शायर इसको इस तरह भी बयान करता है, जब हो के गुज़र जाएं 1.25 लाख पैगंबर, जब हो के गुज़र जाएं 1.25 लाख पैगंबर, तब कहीं दुनिया में आता है एक हुसैन। बेशक, तो सब की औज है, सब अम्बिया के जो इम्तिहानात थे, करबला औज पर है तमाम तरह इम्तिहानों की। हिजरत की अगर बात करें, हज़रत हाजरा को हिजरत की वजह से हाजरा कहा गया। इसी तरीके से हिजरत होती रही, रसूलुल्लाह ने हिजरत की। हिजरत एक आशिकाना अमल है कि जो खुदा के लिए अंजाम दिया जाता है। लेकिन इमाम हुसैन की मदीना से मक्का और फिर मक्का से करबला हिजरत, इन तमाम तर हिजरतों की औज है। इम्तिहान आखिर पे है। इसी तरीके से आप जब हज़रत इब्राहीम को, क्योंकि वारिस इब्राहीम है, तो आप जब हज़रत इब्राहीम का इम्तिहान देखते हैं, तो जब नारे नमरूदी में जब नार में कूदने लगे हैं, तो कहीं उम्मीद थी कि यहाँ पर आग बुझ जाएगी जी। लेकिन हुसैन को उम्मीद क्या, हुसैन चाहता ही नहीं था खुदा से कि खैमों की आग बुझे। हुसैन सब कुछ देने आए थे, हुसैन अपना सब कुछ खुदा के रास्ते में निछावर करने आए थे। उसके बाद हज़रत इब्राहीम ने जब अपने इस्माइल के गले पे छुरी रखी, तो अगर आप किताबों को उठा के पढ़ें तो जो वालिदा थी हज़रत इस्माइल की, सिर्फ वो निशान देख के 3 दिन तक बीमार रही। लेकिन वहाँ पे आप करबला में देखें कि कैसी रुबाब के सामने उनके बेटे को सहशोबा तीर से शहीद किया जा रहा है, नन्हे अली असगर को।
بالکل. لیکن چہرے پہ بھل نہیں ہے. خدا کے راہ یعنی اوج ہے, کربلا امتحانات کی اوج ہے. اسی طریقے سے پٹی تھی حضرت ابراہیم کی آنکھوں پہ. یہاں حسین اپنے علی اکبر کو خود تیار کر کے بھیج رہے ہیں. یعنی تمام تر انبیاء کے امتحانات کی اوج کربلا ہے. اور وہ جو آپ نے سوال کیا کہ یہ عطا کرنے والے ہیں, جی جی بالکل یہ کربلا میں پہنچ کر بھی نجات بانٹ رہے ہیں. بالکل. عجیب ایک روایت اور اس کی بہترین مثال اور اس کی بہترین مثال ہے. اور ایک عجیب روایت ہے کہ جب امام کو شہید کرنے کے لیے اور امام کا گلا کاٹنے کے لیے وہ شخص, وہ ملعون, امام کے سینہ اتھر پہ سوار ہوا تو اس نے دیکھا کہ امام کچھ زمزمہ کر رہے ہیں. اس نے کہا بات کر رہے ہیں تو ذرا کان لگا کے سن لیتا ہوں. کہتے ہیں میں نے جب کان قریب کیا تو امام نے کہا ایسا نہ کرو, میرے گلے پہ چھری نہ چلاؤ, ابھی بھی تمہارے پاس وقت ہے, ہدایت پا جاؤ. یعنی حسین آخری دم تک نجات بانٹ رہے ہیں. ساقی کوثر جن کے بابا ہوں ان پہ پانی بند کر دیا جائے, ہائے ہائے. جن کے والد اور والدہ کے لیے کل کائنات دے دی گئی ہو خدا کی طرف سے جہیز میں, ان پر پانی بند کر دیا جائے. جس بی بی کا پانی حق مہر ہو, پانی ملا, اس کے بچوں پہ پانی بند کر دیا جائے. لیکن امام حسین اپنا سب کچھ خدا کے رستے میں کربلا میں قربان کر کے یہ بتا رہے ہیں کہ مجھے امید نہیں ہے, میں صرف دینے آیا ہوں. یعنی یہاں پر بھی حسین دے رہے ہیں, حسین اپنا علی اکبر دے رہے ہیں, حسین قاسم دے رہے ہیں, حسین اون و محمد دے رہے ہیں, سب کچھ دے رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ امام حسین کے چہرے پر شکن نہیں آ رہا, کیونکہ اوج اور بلندی ہے شہادت کی. واہ. آپ دیکھیے کہ جب صبح عاشور سے یہ سلسلہ ابتدا ہوئی, پہلے اصحاب میدان میں جاتے تھے, کبھی جون جاتے تھے, کبھی حبیب جاتے تھے, کبھی حر جاتے تھے. اس کے بعد جب اہل بیت کا سلسلہ شروع ہوا تو مقاتل میں یوں لکھا ہے کہ امام کا خیمہ سب سے آگے تھا اور امام خیمے کے ساتھ تشریف فرما تھے اور دیکھ رہے تھے کہ کون کیسے لڑ رہا ہے. اور یہاں پہ بیبیاں خیموں میں موجود تھیں اور بیبیوں کی نگاہیں امام حسین پر ہوتی تھیں. جب بھی کوئی اہل بیت کا ننھا جاتا, اگر اون و محمد جاتے, اگر کوئی اور جاتا, تو بیبیاں امام حسین کے چہرے کو دیکھتی. امام حسین اس شہید کو دیکھ رہے ہوتے اور جب وہ شہید گرتا اور امام حسین کے چہرے کا رنگ تبدیل ہوتا تو یہاں بیبیاں آنکھ پھونکنا شروع کر دیتی کہ اون و محمد چلے گئے, اکبر چلے گئے. لیکن عجیب ماجرا ہے. اچھا, یہاں پر میں کہنا چاہوں گا کہ ثانیہ زہرا کا ذکر, حضرت زینب کا ذکر ہونا ضروری ہے.